अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज मैं आपके साथ 6 ऐसी चीज़ें शेयर करने जा रही हूँ जो आपको लॉकर में बंद करके रखनी चाहिए। किसी से भी, हत्ता कि अपने बहन-भाइयों के साथ भी इन्हें शेयर बिल्कुल नहीं करना चाहिए। देखिए, हर रिश्ता खूबसूरत होता है वैसे तो, और बहन-भाइयों का रिश्ता तो दुनिया का सबसे खूबसूरत रिश्ता है। लेकिन याद रखें, हर रिश्ते की ना कुछ लिमिट्स होती हैं। अपनी इज़्ज़त, अपने घर की हुर्मत और अपने ज़हनी सुकून के लिए कुछ बातें ऐसी होती हैं, जो किसी से भी, हत्ता कि अपने सगे बहन-भाइयों से भी शेयर नहीं करनी चाहिए। क्योंकि जब घर की बात बाहर निकलती है ना, तो वो घर के सतूनों को हिला देती है, घर की बुनियादों को हिला देती है। लोग मरहम नहीं लगाते, नमक छिड़कते हैं। लोग हमदर्द नहीं बनते, तमाशाई बन जाते हैं। इसलिए दानाई इसी में है, अक्लमंदी इसी में है कि अपने राज छुपाएँ, अपने मसले घर की चारदीवारी में रखें। तो चलिए देखते हैं कि वो 6 राज जो आपको अपने बहन-भाइयों से भी कभी शेयर नहीं करने चाहिए, वो कौन-से हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं अपनी थोड़ी-सी रूटीन शेयर करूँगी। आज मैं बना रही थी दाल चने की, उसमें मसूर की दाल ऐड की थी, इसको मैं भिगो दूँगी, और दूसरी तरफ चने की दाल। 2 मील मैं आज प्रिपेयर करूँगी। फार्म पे हमारा वीकली जो खाना जाना होता है ना हेल्पर्स का, और 2 मैं आज मील प्रिपेयर कर लूँगी, और कल फ्राइडे है, फ्राइडे को बच्चों को छुट्टी होती है तो टाइम नहीं मिलता। फिर मैं बाकी 3-4 सब्जियाँ जो है ना वो सैटरडे को बना देती हूँ, और फिर संडे को हफ्ते का पूरे का मील चला जाता है। तो आज 1:30 बजे जब मेरे बच्चे मदरसे चले गए ना, दोनों बेटे, तो फिर मेरी बेटी ने फरमाइश की कि मामा जी आज तो मैकरोनी खाने का दिल चाह रहा है। तो मैंने कहा चलें 2 बजे तक बना देती हूँ, 2 बजे तक मेरी छोटी बेटी भी आ जाएगी, और फिर बाकी जो बेटे हैं ना मेरे दोनों, वो भी 3 बजे तक आ जाते हैं, जल्दी आ जाते हैं थर्सडे को, क्योंकि फ्राइडे को छुट्टी होती है। तो मैकरोनी को मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया था, और अचार गोश्त का मसाला मैंने निकाल लिया उसमें डालने के लिए। वैसे तो इस दफ़ा मेरी बेटी ने अचारी मैकरोनी मसाले के साथ लेकर आई थी बॉक्स, तो वैसे मैं सादी लेकर आती हूँ, उसमें भी अचार गोश्त का मसाला डाल के बनाती हूँ, बहुत मज़ेदार बनती है। तो सिंपल सी रेसिपी है, इसको ज़रूर फ़ॉलो कीजिएगा, बहुत मज़े की बनकर तैयार होती है। चिकन को छोटे-छोटे पीसेज़ में कट करके ना मैं सिर्फ़ अदरक और लहसुन का पेस्ट ना हो तो पाउडर डाल लेती हूँ, या पेस्ट डाल के उसकी भुनाई कर लेती हूँ अच्छे से। उसके बाद जब वो चिकन गल जाता है, तो वेजिटेबल्स डालने के बाद, चॉप की हुई वेजिटेबल डालने के बाद ना 1-2 मिनट ही फ्राई करती हूँ ताकि ये क्रंची रहे, और फिर बॉयल की हुई मैकरोनी डालकर बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है। और चिली सॉस, सोया सॉस कभी मैं डाल लेती हूँ, कभी स्किप भी कर देती हूँ, उसके बगैर भी बहुत मज़े की बनती है। और जब अचार गोश्त का मसाला डालती हूँ ना, तो उसमें मैं चाहे अचार गोश्त ही बनाऊँ, सालन ही बनाऊँ अचार गोश्त का, या मैकरोनी में डालूँ, तो उसमें सौंफ और कलौंजी मैं एक्स्ट्रा भी ऐड करती हूँ, तो उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अच्छा, वेजिटेबल ना मेरे बच्चे प्रेफ़र नहीं करते मैकरोनी में, वो चाहते हैं कि वेजिटेबल ना ही डाली जाए, लेकिन मैं उन्हें हमेशा इस शर्त पे बना के देती हूँ, मैकरोनी के वेजिटेबल के साथ मिलेगी अगर आपने मैकरोनी खानी है, अदरवाइज़ नो। तो फिर वो कहते हैं अच्छा, चारों न चार चले, मैकरोनी मिल जाए चाहे वेजिटेबल्स के साथ, और फिर मैं वेजिटेबल्स डालती भी बहुत बारीक चॉप करके हूँ। गाजरें जो है ना वो तो मैं कद्दूकस करके डालती हूँ ताकि इनको निकालनी बहुत मुश्किल हो, और वाक़ई में फिर बच्चे ना खा भी लेते हैं और बहुत शौक से खाते हैं। तो आप भी इस तरीके को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलें, मैकरोनी बनाते हुए अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। वो 6 कौन-सी ऐसी बातें हैं जो हमें कभी किसी से भी शेयर नहीं करनी चाहिए? सबसे पहले नंबर पे, अपने गुनाहों को कभी शेयर ना करें। देखिए, गलतियाँ तो इंसान से होती हैं, गुनाह कोई भी इंसान कर सकता है, लेकिन असल नादानी ये है कि अपने गुनाह को दुनिया के सामने बयान किया जाए। आप जिस भी शख्स को अपना गुनाह बताते हैं ना, वो शख्स आपका गवाह बन जाता है। उस लम्हे ना सिर्फ आपकी आखिरत खतरे में पड़ जाती है, बल्कि दुनिया में भी आपकी इज्जत कम हो जाती है। बहुत बहुत बार ऐसा देखने में आया है कि लोग महफिल में ना फ़ख्र से या जज़्बात में कह देते हैं कि मैंने ये गलती की थी, और दूसरे फिर फ़ौरन मुकाबला शुरू कर देते हैं। ऐसा करने से क्या होता है, आप खुद को गवाहों के दायरे में डाल देते हैं, और फिर आपका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है। गुनाह छुपाना ही अक्लमंदी है। इंसान गलतियों का पुतला है, अल्लाह पाक सत्तार है, अल्लाह ताला गुनाहों की माफ़ी देने वाला है। इंसानों को अपनी कमज़ोरियों का पर्दा ना दें। जब अल्लाह पाक आपके गुनाहों पर पर्दा डाल रहा है, तो आप क्यों अपनी कमज़ोरियों को दूसरों के सामने ज़ाहिर करते हैं? अल्लाह पाक से गुनाहों की माफ़ी माँगे, और दूसरों के सामने उसका जो है ना तमाशा ना बनाएँ। अब आते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। अपनी ज़हनी कमज़ोरी या नफ्सियाती मसाइल शेयर ना करें। आपका दिल टूटा हुआ है, आप ज़हनी दबाव में हैं, या आप कोई नफ्सियाती जंग लड़ रहे हैं,
تو یہ بات ہر کسی کے سامنے حتیٰ کہ اپنے بہن بھائیوں کے سامنے بھی بیان نہ کریں۔ کیوں؟ کیونکہ ہر کوئی آپ کا درد نہیں سمجھ سکتا، ہر کوئی آپ کی مدد نہیں کر سکتا اور ہر کوئی مخلص بھی نہیں ہوتا۔ بہت سے گھروں میں بہن بھائیوں کے درمیان بھی بھول، حسد، انا اور مقابلہ آ جاتا ہے۔ جو آج آپ کے ساتھ ہیں ضروری نہیں کل بھی ویسے ہی رہیں، تو اسی لیے اپنی ذہنی کمزوری بتا کر خود کو مزید کمزور نہ کریں۔ تیسرے نمبر پہ اپنی کمائی، اپنی دولت، اپنا مالی حال کبھی شیئر نہ کریں۔ دنیا میں دولت کی سب سے بڑی حفاظت پتہ کیا ہے؟ اس کا چھپاؤ ہے، اسے چھپا کر رکھیں۔ جو شخص اپنی کمائی ظاہر کرتا ہے نا، وہ خود کو حاسدوں کے سامنے کھڑا کرتا ہے، ضرورت مندوں کے سامنے مجبور کرتا ہے اور لالچی لوگوں کے سامنے بے بس۔ اگر لوگ جان جائیں نا کہ آپ زیادہ کماتے ہیں تو کچھ آپ سے مدد مانگنے آئیں گے، کچھ آپ سے حسد کرنے لگیں گے، کچھ آپ سے دور رہنے لگیں گے اور کچھ صرف آپ کی خوشی دیکھ کر جلیں گے۔ تو چھپی ہوئی دولت جو ہے نا وہ سکون دیتی ہے، ظاہر کی گئی دولت ہمیشہ مسائل کھینچ کر لاتی ہے۔ تو اس لیے کبھی بھی اپنی آمدنی کسی کے اوپر شو نہ کریں، اللہ پاک کا شکر ادا کریں اور جب بھی کوئی آپ سے پوچھے تو کہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ چوتھے نمبر پہ اپنے مستقبل کے پلانس، اپنے خواب، اپنے ٹارگیٹس کبھی وقت سے پہلے نہ بتائیں۔ خوابوں کی سب سے بڑی طاقت جو ہے نا وہ خاموشی ہوتی ہے۔ جو لوگ اپنے پلان وقت سے پہلے دوسروں کو بتا دیتے ہیں نا، اکثر وہی لوگ اپنا مقصد کھو دیتے ہیں۔ دنیا آپ کے خوابوں کو نہ تو محفوظ کرتی ہے، نہ ہی اس کی ذمہ داری لیتی ہے، بلکہ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، لوگ آپ کی پلاننگ چوری کر کے آپ سے پہلے ہی وہی کام کر جاتے ہیں۔ ایک بیج دیکھا ہے آپ نے، جو زمین میں چھپ کر پروان چڑھتا ہے تبھی پھل دیتا ہے۔ اگر اسے ہر کسی کو دکھا دیا جائے نا تو وہ رون دیا جاتا ہے اور وہ کبھی پروان نہیں چڑھ سکتا۔ تو اسی لیے کامیابی سے پہلے خاموش رہیں، کام مکمل ہو جائے تو پھر بتانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی، لوگ خود جان لیتے ہیں اور پھر آپ کی جو کامیابی ہے نا وہ شور مچا کر بتاتی ہے لوگوں کو کہ آپ کامیاب ہو چکے ہیں۔ آپ کا سفر جو ہے نا وہ خاموشی چاہتا ہے، اعلان نہیں۔ پانچویں نمبر پہ اپنی کمزوریاں کبھی شیئر نہ کریں۔ دنیا میں نا سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے اپنی کمزوری دوسرے کو بتا دینا۔ جس دن آپ نے بتا دیا نا کہ کیا چیز آپ کو توڑ دیتی ہے، کس بات سے آپ ڈرتے ہیں، کون سی بات آپ کو غصہ دلاتی ہے، کس بات سے آپ کا دل ٹوٹتا ہے، اسی دن آپ نے دوسروں کو اپنے اوپر کنٹرول کا ریموٹ تھما دیا۔ یہ اپنا ریموٹ ہے آپ کا، آپ کی جو کمزوریاں ہیں نا وہ آپ کا ریموٹ کنٹرول ہے جو آپ دوسروں کو دے دیتے ہیں جب آپ اپنی کمزوریاں بتا دیتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ جو ہے نا آپ کے آس پاس آپ کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں، کبھی آپ کی مدد نہیں کریں گے اور انسانوں کو مزہ دوسروں کی شکست میں بڑھ جاتا ہے پھر۔ اسی لیے اپنے خوف، اپنے زخم، اپنی ناکامی صرف اپنے رب کو سنائیں، دنیا کو نہیں۔ چھٹے نمبر پہ اپنی نیکی، اپنے اچھے کام، اپنی خیرات کبھی ظاہر نہ کریں۔ نیکی ظاہر کرنے کی بجائے نا، اگر نیکی ظاہر کی جائے تو نیکی رہتی نہیں ہے، دکھاوا بن جاتی ہے۔ جب آپ کسی کی مدد کریں اور اسے بیان کرنا شروع کر دینا تو یہ آپ کے دل سے اخلاص کو ختم کر دیتا ہے، آپ کے عمل کو ریاکاری بنا دیتا ہے اور اللہ کے ہاں اس کا وزن کم ہو جاتا ہے۔ اصل نیکی تو وہ ہے جو صرف آپ اور اللہ کے درمیان ہو، ایسی نیکی جو دائیں ہاتھ دے اور بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہ ہو۔ تو اس لیے جب بھی کوئی نیکی کرے تو کبھی کسی کو بتائیں نہ۔ تو یہ وہ 6 راز ہیں جو آپ کو اپنی عزت، اپنی حرمت اور اپنی زندگی کے سکون کے لیے اپنے بہن بھائیوں سے بھی ایون چھپانے چاہیے۔ ان کو لاکر میں بند کر کے رکھیں تو ہی آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ جو شخص اپنی زندگی کے اہم راز سنبھال کر رکھتا ہے نا، دنیا اسے کبھی توڑ نہیں سکتی۔ تو یہی تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اچھا لگا تو لائک کیجیے گا اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔